अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट ओपन माइक कैफ़े यूएई स्पेशल में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर अरूबा और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब इकबाल साहब, शकील चौधरी साहब, हामिद रंगीला, राशिद कमाल और हमारे साथ हमारे चैलेंजर हैं जूम पर चंदप्रीत सिंह। जी, चंदप्रीत सिंह पहले भी आ चुके हैं और अब तो इनका शुमार भी वेटरन्स में होना है क्योंकि ये बड़ी बाकायदगी से हमारा शो भी देखते हैं और पूरी कोशिश करते हैं। इज़ फ्रॉम दिल्ली। जी सरदार जी, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक सर, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ, ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ, ਹਾਊ ਇਜ਼ ਦ ਟੀਮ? ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ, ਫਸਟ ਕਲਾਸ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ। ਤੇ ਲਓ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਸਰ ਮੈਨੀ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ A ਵਾਸਤੇ ਔਰ whatever you call it. this is B actually. Okay, B, yeah, but yeah, the first studio which got complete and ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਨੇ ਸਰ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਬ੍ਰਦਰ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਤੇ ਲਓ ਜੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ। अच्छा जनाब, शख्सियत मर्द है? जी सर। जिंदा? नो सर। एशियाई? जी सर। साउथ एशियन? जी सर। ऑब्वियसली पुरानी भी हो सकती है शख्सियत। सो स्टार्ट विद 50 इयर्स। जी सरदार जी, इनके इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं? जी सर। 1974 से पहले। 100 साल से ज़्यादा? जी सर। 1924 से पहले। सरदार जी, इनके इंतकाल को क्या 300 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं? जी सर। 1724 से पहले। और अगर हम 500 इयर्स पे जाते हैं तो? 1524। 1524 बिल्कुल मुगल्स की एंट्री से 2 साल पहले 1526 में मुगल यहाँ आए थे। तो आप चले जाइए। 500? नहीं, जब आप कहेंगे ना कि 1526 से पहले, तो फिर पूरे मुगल्स निकल जाएंगे। और वैसे हमें ऐसा करना नहीं चाहिए। 500 या 600 इस तरह से नहीं, कर नहीं, सकते नहीं, हैं? नहीं, बाद में मुगल्स पे आ जाएंगे। आप 1526 कहिए। सरदार जी, शख्सियत का इंतकाल 1526 से पहले हुआ था? नो सर। 1526 से 1724 के दरमियान। अच्छा, अब मुगलिया दौर की कोई शख्सियत? गो अहेड। सरदार जी को मुगल दौर की शख्सियत? जी सर। मुसलमान शख्सियत? सरदार जी को मुसलमान शख्सियत? कह सकते हैं सर। ओके। 10 सवाल। दौरे अकबरी, दौरे आलमगीरी, ये 2 मशहूर अदवार हैं। और उस ज़माने के मशहूर जो हैं, ये नहीं हमने पूछा कोई रिलीजियस पर्सनालिटी, सियासी चले पर्सनालिटी? जाए, उधर जाइए, बिल्कुल जाइए। सरदार जी, इनका ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? नहीं सर। एक मुसलमान जिसका ताल्लुक सियासत और हुकूमत से नहीं, इल्म फजल? इल्म फजल होएगा मोस्ट प्रॉबेबली, क्योंकि मजहबी भी अगर है ना तो वो भी इल्म फजल के उसमें आएगा। लेकिन वजह शोहरत हो सकता है सिर्फ मज़हब हो, इल्म फजल ना हो, या इल्म फजल भी वजह शोहरत हो। अगर कोई मजहबी शख्सियत है ना कोई बड़ी, तो वो क्योंकि सूफिया में से कोई अगर यू मे शूट योर क्वेश्चन। सरदार जी, वजह शोहरत इल्म फजल है? सर थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दो प्लीज, इल्म फजल, व्हाट डू यू इंक्लूड इन दैट? इल्म फजल में हर वो चीज़ जो क्रिएटिव आर्ट्स, क्रिएटिव, ये जो जैसे होता है ना अदीब, शायर, सूफ़ी, मुहक्किक। सूफ़ी चूँकि कुछ ना कुछ तसनीफ़ होती है उनकी, कोई तहरीर होती है, वो भी हम उसमें शुमार कर लेते हैं। फिर कुछ ऐसे जो मजहबी तौर पर जिन्होंने कुछ कंट्रीब्यूट किया हो, और उनका शुमार भी हम इल्म फजल में करते हैं। ठीक है, कह सकते हैं सर। सरदार जी, आपसे मैं थोड़े 1-2 सवाल पीछे जाऊंगी। इन्होंने जहां 10वें सवाल पे आपसे पूछा कि क्या शख्सियत मुसलमान है, तो आर यू सर्टन कि आप 100% यू विल से यस? या ही वाज अ मुस्लिम। अच्छा, इस तरह का जो कन्फ्यूजन है वो भगत कबीर के बारे में है। जी, हिंदू कहते हैं जी वो हिंदू थे, मुसलमान कहते हैं वो मुसलमान थे। फिर तो भगत कबीर तो है ही वजह शोहरत उसकी इल्म फजल। तो शायर, बेहतरीन शायर था वो। एंड ही वाज बोर्न आई थिंक इन बनारस। देख कबीरा रोया वाला, चलती को ये गाड़ी कहें, दूध से बने खोया। और इल्म फजल वजह शोहरत है। तो वाज ही अ पोएट?
تو آپ کا یہ بہت بڑا ایک وہ سلسلہ بھگت کبیر بھگت کبیر نکل جائے گا. اف ہی از ناٹ اے پوئٹ, اف ہی از اے صوفی, اف ہی از ادروائز اے مین آف لیٹرز, اس کی کوئی تصنیف, محقق تو کم ہی ہوتا, وہ تو پھر صرف محقق ہوتے ہیں. اینڈ میاں میر از اے لیٹر ڈے پرسنالٹی, کیونکہ ان کے بارے میں کہتے ہیں نا ریڈ جو ہے وہ گولڈن ٹیمپل کی بنیاد انہوں نے رکھی, ہاں میاں میر نے. اور میاں میر ہو بھی چکے ہیں شاید, جی جی جی. ہے نا. یہ میرا خیال ہے بل صاحب نے پوچھا تھا, اندرجیت بل آئے تھے نا جی جب, جی جی. تو انہوں نے میاں میر پوچھا تھا. جی ہاں. مجھے تو یہ بھی یاد ہے کن نے پوچھا سی, یہ نہیں کہ کون پوچھا سی, کن نے پوچھا سی. کینیڈا تو آئے سن اپنا اندرجیت بل صاحب, اج انہوں دا بلکہ مینوں میسج بھی آیا, اللہ نے انہوں نے گرینڈ سن. پوتا دیتا ہے, گرینڈ سن. ہاں, ہی واز ویری ہیپی. کنگریچولیشنز آر ان آرڈر. یس. اچھا, تعلق ان اسی علاقے دے نال کوئی ڈٹرمن کر سکنے ہیں, مطلب اس وقت جو پاکستان ہے اس سے تعلق تھا. کیونکہ بنارس تو پاکستان میں نہیں Yes. ہے. گو اہیڈ. سردار جی اس وقت جو علاقے پاکستان میں شامل ہیں ان سے تعلق تھا. جی سر. سو اٹ اچھا, از ناٹ بھگت کبیر. اوکے. بابا فرید کا کون سا ایرا بنتا ہے, ازنٹ دا سیم, بٹ ان کا کنورژن کا تو کوئی نو ایسا نو, نہیں کوئی تھا. کنورژن کا نہیں. بالکل. گرو نانک, گرو نانک کے آس پاس ان کے کوئی مسلمس میں سے کوئی کنورٹ. لاہور میں میلہ چراغاں؟ مشہور میلہ چراغ, کہہ دیں جائیے اس طرف. جی سردار جی, میلہ چراغاں سے منسوب. نہیں سر, نہیں. 14 سوال. مغل دور پہ جائیے بھائی, اکبر کے 9 رتنوں میں سے اسٹریٹ اوے جائیے. سردار جی دربار اکبری سے تعلق تھا. نو سر. 15 سوال. وہ جو اورنگزیب کے دور میں, گرو تیغ بہادر. نہیں وہ تو دور تیغ بہادر تو ہم کر چکے ہیں نا, وہ تو یہ تو بات جس کی کر رہے ہیں وہ کنورٹ ہے. ایک تو سرمد تھا نا, ایک اہم شخصیت. یہ بہت بڑی اہم بات ہے کہ کنورژن کس مذہب سے مسلمان کی طرف ہوئے. سکھ سے مسلمان ہوئے. سردار جی یہ صاحب بورن ہندو تھے کیا؟ نو سر. سکھ تھے کیا؟ نو سر. کوئی کرسچن ایسا جو مسلمان ہوا ہو؟ کون ہے اس دور کا کہ جو مغلیہ دور میں آپ کو, ہاں ایک بڑی اہم شخصیت تھی بھائی, وہ وزٹر تھا ایک جو یہاں پہ آیا ہوا تھا, گوا میں, جس کا مزار بھی ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اس علاقے سے تعلق, ہاں اس علاقے. پاکستان ہے جو آج. 17 کوسچنز. 3 سوال رہ گئے. نہیں بھائی ہم بہت دور ہیں. کوئی شاعر ادیب اس دور کا دربار اکبری سے بھی کوئی تعلق نہیں. جہانگیر کے دور کی کوئی شخصیت کوئی آپ کے ذہن میں نہیں آئے گی. نیچے آ جائیے, شاہ جہاں 9, عالمگیر کے دور میں شخصیات تھیں, بڑی اہم شخصیات. یہ شخصیت پہلے ہو تو نہیں چکی نا؟ نہیں سر. کیونکہ بیدل ایک بڑا شاعر وہ ہو چکا ہے. پھر خوشحال خان خٹک ایک بہت بڑی شخصیت اسی دور کی. بابا کیا, رحمان بابا. آتے جائیے کرونالوجیکلی, آپ نیچے آئیں گے نا تو جو فال شروع ہو چکا تھا نا مغلز کا, اس دور میں بڑی اہم شخصیات تھیں. صوفیز تھے کوئی, یو کین آسک صوفی تو کنورٹ ہو کے صوفی. کنورٹ کون سا صوفی ہوا؟ ہاں ہے کوئی ہے کنورٹ ہوا. بورن مسلم سے گا اینڈ دین ہی کنورٹڈ. جو میں پہلے شروع کی اچھا یہ دسو نا کہ بورن مسلم تھی لیکن بعد ایک کنورٹ کر گیا کسی اور مذہب ہے. کنورٹڈ انٹو اسلام نہیں تھا, بورن مسلم تھا. He was a born Muslim, converted to some other faith. جی ہاں, یہی ہم پوچھ رہے ہیں. جی. کہ یہاں پر یہ دس از ایکچولی, میں اسی لیے پوچھ بھی رہی تھی کہ بورن انٹو ون فیتھ اینڈ دین کنورٹڈ. نہیں, وہ پھر ایک بالکل ڈفرینٹ ہوگی چیز, بالکل ڈفرینٹ ہوگی. یار کوسچنز کتنے رہ گئے پیچھے؟ 3 بس نہ کرو یار. بیکاز اس میں آپ نے پہلے بورن ہندو بھی پوچھ لیا, بورن سکھ بھی پوچھ لیا نا. ہی واز اے بورن مسلم, تو جس فیتھ میں گئے اس سے کام آسان ہو جائے گا. اچھا جی, ڈیڈ ہی کنورٹ ٹو سکھزم؟ یس. گرو نانک کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ گرو نانک بڑی لاجواب شخصیت. But was he a born Muslim? I don't think he was. Some would say he was a born Hindu. بھائی جان میرا دماغ ادھر ہی جا رہا ہے. Go ahead. کسی مذہب کے بانی بھی تھے؟ بانی ایز ان انوینٹر؟ مطلب فاؤنڈر آف اے ریلیجن؟ نو. آخری سوال.
औरंगज़ेब का दौर He died in 1707. 1707, उसके दौर में चूँकि अरसा हयात बहुत तंग किया गया था सिखों पे, तो कोई रिएक्शन उस दौर का नहीं, मेरा नहीं ख्याल हम उस तरफ जा पाएंगे, है ना। So we should concede, I think. एक सवाल रह गया, वो कर लेते हैं, ऐसे ये ना खलिश रह जाए कि ज़हन में कि एक क्वेश्चन था वो कर लेते। जहांगीर के दौर में थे कुछ ऐसे लोग, दामोदर तो हिंदू था ना, ही वॉज नॉट। ये जो सेंट्स हैं पाकिस्तान में, जो उनका कोई ऐसा जो बॉर्न हिंदू नहीं, बॉर्न मुस्लिम एंड देन मुश्किल है। कन्वर्ट बहुत मुश्किल है। और सिखों में तो बिल्कुल कोई ऐसा वो मेरे जहन में नहीं है जो, दामोदर अलबत्ता एक बड़ा नाम है जो जिसने हीर लिखी थी, हीर रांझा, सबसे पहले कहानी हीर रांझा की दामोदर ने लिखी थी, वारिस शाह ने जी उसके बाद लिखी थी। ये दुल्ला भट्टी के दौर की कोई शख्सियत, दुल्ला भट्टी के आसपास को देखें कोई, दुल्ला भट्टी बस अकबर ज़ीरा। अकबर ज़ीरा, अकबर ने धोखे से पकड़ के तो फिर मरवाया था। हमारा पीरियड जो है 24 तक है, हाँ जी। तो फिर औरंगज़ेब के बाद आगे तो बात नहीं चली। औरंगज़ेब से ऊपर रखें मामले को, औरंगज़ेब से ऊपर रखेंगे ना अगर आप, तो हुमायूं का दौर, बाबर, हुमायूं, मुसलमान, कन्वर्ट, अकबर, नो, दीन इलाही, जहांगीर, ये जहांगीरी दौर की कोई शख्सियत हो सकती है। शेख अहमद सरहंदी थे ना एक मुस्लिम सेंट उस वो ज़माने तो के, मुजद्दिद थे ना, मुजद्दिद थे ना, कहते हैं मुजद्दिद अल-फसानी। या ये जो एक्सपीडिशन थी ये कब की थी? ये तो सिख सल्तनत की नहीं थी, Which जो one? चढ़ दौड़े थे ये उसके ऊपर बालाकोट वगैरह, हाँ, वो तो बहुत बात- 18 बहुत बात की, 20s बहुत बात 31 तक थी वो। बहुत बात की, तो बहुत बात। अच्छा जी, कन्वर्ट, ये कन्फर्म सिख जी हाँ, बॉर्न मुस्लिम, बॉर्न मुस्लिम सिख। Converted यार सिख राइटर को देख को पुराने वक्तों का को बड़ा बाकमाल राइटर, बड़ा बाकमाल कोई सूफी, कोई सेंट, सिख सेंट्स में से किसी को देखोगे वही होगा, यकीन करो। लेट्स नॉट गिव अप। शकील, लास्ट बुलेट है ना अभी, यस, अभी ज़रा करीब आने दो तब फायर करेंगे। राइट। तो वो तो दरबार अकबरी की शख्सियत थी ना, वो जो बीरबल जो था, वो तो उन्होंने, एंड ही वाज नॉट अ मुस्लिम, या वाज नेवर अ मुस्लिम, और अकबरी दौर की तो है भी नहीं, उन्होंने कहा कि नहीं है। ये भी हो सकता है कि वो नौरत्ना विचों ना होवे, लेकिन चूँकि वो बड़ा लीनियंट सी। देखो जी, अगर कोई होर बादशाह होंदा ना, मसलन आलमगीर दे दौर ही तुसी कन्वर्ट करके दिखाओ, या ਈਵਨ ਦੂਸਰੇ ਵੀ ਟੋਲਰੇਟ ਨਾ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਅਕਬਰ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਲੀਨੀਐਂਟ ਸੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ, ਤੇ ਮੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਐਸੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਮੁਸਲਮਾਨੋਂ ਕਨਵਰਟ ਹੋ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਰਿਲੀਜਨ ਚਲੀ ਗਈ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਦੌਰ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਫਿਰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਦੌਰ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਰ ਹੁੰਦਾ, ਅਦੀਬ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਈਟਰ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਸੀਟ ਨਾ ਮਿਲਦੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਬਰ ਦੀ ਤਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਹੀ ਇਹ ਸਨ, यही लोग सन जिन्हों को पढ़िया लिखे। सो मैं रूल आउट करना है। हाँ, या फिर वो कोई एक है जो वॉरियर टाइप बंदा है, मेरे जहन च लाशऊर च ना आएगा नहीं, कोई वॉरियर टाइप आदमी है, बड़ा दलेर बंदा जिन्हें बड़ा, जिस तरह गुरु गोबिंद सिंह दा सी तस्करा कीता सी लास्ट टाइम कि उन्होंने तलकीन कीती सी कि ये तुसी मार्शल आर्ट्स सिखोगे, तुसी शमशीर जनी दे विच मशक्की हासिल करोगे, निरा पढ़न लिखन ते जोर नहीं देना। उस ज़माने में भाई का भी एक टर्म यूज़ होती थी, भाई। नो नेम कम्स टू माय माइंड, लेकिन एक टर्म ऑफ रिस्पेक्ट। भाई वो पारसियों में थी, बंगालियों में थी, दादा भाई, तोता राम एक नाम था, कैसे कैसे, ही वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट दौलत राम पॉलिटिशियन। तोता राम कांग्रेसी था। शख्सियत बूझनी चाहिए शकील साहब, वाई डू आई इंसिस्ट? वी आर या फिर नोवेयर नियर, एक इट सीम्स। कोई एक लाइन ही को मिल जाती ना कि हमें किधर जाना है। लाहौर, पंजाब, पंजा साहब, हसन अब्दाल, भाई हसन अब्दाल, डज इट रिंग अ बेल? गुरु नानक, ननकाना साहब, ननकाना साहब, ननकाना साहब में- करतारपुर, करतारपुर ऑल्सो। जोधा अकबर तो राजपूतों की बेटी थी। उन्होंने ही डिटर्मिन कर लिया कोई प्रीचर सन या मतलब कि कोई शायर सन,
شاعری اس دور میں بڑی عام تھی. سردار جی شاعر سن کوئی؟ نہیں سر. آخری سوال ہو گیا, اب صرف نام لینا. آئی ول کنزیوم دیٹ. شاعر نہیں سن, ان کا مطلب ہے کہ کوئی صوفی, کوئی رائٹر, کوئی سینٹ, کوئی پریچر, کوئی علم و فضل, کوئی انہاں دی کتاب, کوئی انہاں دی کوئی بڑی مشہور تصنیف, گرو نانک دے بارے چ انہاں نے کچھ لکھیا ہوئے بڑا شاندار کچھ. Who was the ruler when Guru Nanak was it Babur? Are you sure? اسی دور کیا نا 15th Should century. be ہمایوں. اور یہ انہی کے آس پاس کی کوئی شخصیت, انہی کا کوئی وہ ہے جو ہم سے نہیں ہو پا رہی. یہ اس کا تعلق گرو نانک سے بڑا گہرا ہے. ان کے شاگردوں میں سے ہو سکتے ہیں, ان کے خدمت گزاروں میں سے ہو سکتے ہیں. اچھا جی, یہ گرو نانک کے کوئی خاص ڈسائپل ہوں گے جن کا نام میں مس کر رہا ہوں؟ 2-3 تھے جن میں سے ایک شک ہے مجھے کہ وہ کنورٹ تھے اور ان کے ماں باپ کو مرڈر کر دیا گیا تھا, لیکن آئی ایم ناٹ شیور, کوئی بڑی ویگ سی میموری ہے. تو وی سبمٹ جی, نام نہیں آ رہا, ذہن میں نہیں آئے گا. سر بھائی مردانہ. بھائی ہو, تم نے بھائی کہا تھا. بھائی میں نے لگ رہا تھا کہ بھائی مردانہ. He was his disciple. He was his friend also. And same pind to sige. They belonged to the same pind. Bhai Mardana was, I think, around 10 years elder to Guru Nanak. اچھا اچھا اچھا. was he from Narowal area? نہیں, یہ ہیگے اپنا ننکانہ صاحب والا شیخو پورے دا علاقہ ہی سی. ہاں جی, ننکانہ صاحب ہی سگا. اور مطلب he converted into Sikhism later on. He was the one جو جدوں بھی گرو نانک صاحب ٹریول کرتے سگے یا ویسے بھی وہ نال ہی رہتے سی انہاں دے. اچھا اچھا جی. تو his descendants, his 19th 20th generation still is in Pakistan. میں انہاں دے نال I am regularly in touch with them. انہاں دے سارے کیرتن. ایک ویڈیو بھی پئی ہوئی ہے, میں ویڈیو بھی دیکھی ہوئی ہے ایک. His actual name was, at the time of birth, his name was Marjana. اچھا. He was the 7th child of his parents, and انہاں تو پہلے جتنے بھی بچے ہوئے سارے مر گئے سی. Okay. His mother was quite I mean scared کہ اے بھی نہ مر جائے. تے once گرو نانک دیو جی انہاں کول پہنچے تے انہوں نے کہا تانوں ڈر لگدا تے بچہ مینوں دے دیو تسی. اچھا اچھا. Then he changed his name from Marjana to Mardana. Mardana. Okay. اچھا اچھا اچھا. اچھا سردار جی یہ بتائیں کہ خوشونت سنگھ نے جو ہسٹری لکھی ہے, ہسٹری آف دا سکس, کیسے ریٹ کرتے ہیں اس کو آپ؟ خوشونت سنگھ, اس میں کہتے ہیں کہ اس نے کوئی تھوڑی سی تحریفات کی ہیں, کوئی تھوڑی سی اس نے جو ہے نا فکشن بھی ہے اس میں. ہاں جی ہاں جی ہاں جی, وہ تھوڑی فکشنل جی ہے, بٹ میں تانوں شاید ایک تو بکس ہے نے میرے کول, آئی ول ریفر دیم کہ تسی وہ اگر پڑھنا چاہو کدی یو کین. کوئی کنسائز جی کتاب جیڑی نا ہسٹری آف دا سکس, تے او ضرور میں سجیسٹ کر وہ ضرور سجیسٹ کرنا. گرو نانک دیو جی he was from a Hindu family, Hindu Brahmin family. جی جی جی, برہمن فیملی. ٹھیک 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 ٹھیک. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮਹਿਤਾ ਕਾਲੂ ਸੀ and he was a ਪਟਵਾਰੀ and business ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ. So he was from a Brahmin family. And he passed away in Narowal. یس, جتھے ਉਹਨਾਂ ਦਾ کرتارپور ہے نا. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਉੱਥੇ ਲਾਸਟ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਸਾਲ ਖੇਤੀ ਵਗੈਰਾ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ. So ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੀ he passed away. چلیں جی بھائی مردانہ, تھینک یو ویری مچ سردار جی, بہت شکریہ. Thank you so much. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نیکسٹ چیلنجر سالم روشان فرام اسپین, اور ہم کسوٹی سٹارٹ کرتے ہیں, لیکن ابھی آفتاب صاحب آئی تھنک ہی از آن اے لٹل ٹائنی بریک, وہ ہمیں بیچ میں جوائن کرتے ہیں. جی شکیل صاحب. سالم صاحب شخصیت مرد؟ جی مرد. زندہ؟ نہیں. ایشیائی؟ جی ایشیائی. جنوبی ایشیا سے تعلق؟ جی جنوبی ایشیا سے تعلق. اچھا, ان کے انتقال کو 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں؟ ہاں جی 50 سال سے زیادہ. 1974 سے پہلے.
سر ایک مرد جن کا انتقال ہو چکا ہے, تعلق ساؤتھ ایشیا سے ہے, انتقال کو 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں, 1974 سے پہلے. اور یہ طے نہیں ہوا کہ انڈیا یا پاکستان؟ نہیں, صرف ساؤتھ ایشیا ہو. اچھا سالم, ان کے انتقال کو 100 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں؟ تقریباً اسی کے قریب. سو 1924 کے اراؤنڈ. اوکے, تو وجہ شہرت؟ تو وہ دور ایسا ٹاپ سیاست اور اچھا سالم, ان کا شعبہ سیاست تھا, سیاست و حکومت؟ نہیں. علم و فضل؟ ہاں جی, علم و فضل. علم و فضل. سم مسلم سینٹ. تو مسلم پرسنالٹی پوچھا جائے جی؟ جی مسلم. پراببلی مسلم ہی ہوگا, لیکن کنفرم کرنا پڑے گا. سالم کو مسلمان شخصیت؟ ہاں جی, مسلمان. ظاہر ہے وہ تعلق اسی علاقے سے ہوگا جو اس وقت پاکستان میں ہے, موسٹ پرابیبلی 70-80% چانس یہی ہے. ٹھیک ہو گیا. اور یہ جو پیریڈ ہے کہ علم و فضل, یہ نہیں ناٹ نیسسریلی, لیکن سیاست اور حکومت اگر دیکھیں تو امیر علی کا تعلق سیاست اور حکومت سے ہے, علم و فضل سے بھی ہے, مسلم تھے, لیکن ہی ڈزنٹ فٹ ان دس کیٹیگری. یہ کوئی اور جن کا تعلق حکومت سیاست سے کوئی نہیں ہے. کوئی شاعر ادیب ہیں, کوئی محقق ہیں, کوئی رائٹر ہیں, کچھ. اچھا جی, علاقہ پنجاب. سالم, ان کا تعلق پنجاب سے تھا؟ نہیں, پنجاب سے نہیں تھا. 10 سوال. انتقال ان کا 100 سال پہلے؟ جی 1924 کے اراؤنڈ. 1924 کے اراؤنڈ. تو کوئی مذہبی اسکالر شبلی نعمانی جیسے؟ 11, 12, 15 شبلی نعمانی. ادیب, علم و فضل. شاعر جیسے وہ تھے اکبر الہ آبادی, ڈپٹی نذیر احمد. اردو ادب کے وہ جو عناصر خمسہ ہیں ان میں سے ایک ہو سکتے ہیں حالی, سر سید, ڈپٹی نذیر احمد اینڈ شبلی نعمانی. ادیب پوچھ رہے ہیں کہ بہت بڑے ادیب تھے. بالکل. سالم, بہت بڑے ادیب تھے کوئی؟ نہیں. پھر یہ سارے نکل گئے اس میں. 11 سوال. unnecessarily he is not even a poet, he must be some saint. اب سینٹس میں سے کوئی ایسے جو اس دور کے ہوں, جو 100 سال پہلے جن کا انتقال ہوا. پنجاب سے نہیں ہے وہ, سندھ میں کچھ ایک دو, لیکن وہ تو بڑے شاعر ہیں ایک دو سندھ کے. یہ نہیں ہم نے پوچھا کوئی مذہبی شخصیت. ہاں پوچھیں. سالم کو مذہبی شخصیت ہیں؟ بالکل, ریلیجیس. اچھا. ریلیجس پرسنالٹی. 12 سوال. یہ سرائکی ایریا کے جو سینٹ ہیں, سلطان باہو, شاہ حسین. شاہ حسین تو پہلے کے نہیں؟ Are you sure سلطان باہو is from سرائکی؟ جھنگ ہے نا. تو سرائکی جھنگ تو میں کس نے کہا؟ سرائکی وہاں سرائکی نہیں بولتے؟ جھنگائی بھی بولتے ہیں. ایک اور بھی اسی علاقے میں آگے جو ہیں. اور سلطان باہو تو شاعر تھے بہت بڑے. اینڈ واٹ اباؤٹ سندھ؟ سندھ میں تو بڑے نام جو ہے نا, شاہ عبد اللطیف بھٹائی, وہ تو پہلے کے نا 100 سال سے. لال شہباز قلندر. تو ہم نے یہ نہیں پوچھا کہ پاکستانی لیکن لال علاقے, شہباز پنجاب کا ہم نے پوچھا ان سے. قلندر تو شاعر تھے. پنجاب انہوں نے کہا پنجاب سے نہیں سر. نہیں ہے. اچھا, ہاں, پوچھنا پاکستان چاہیے تھا. ہاں جی. اس پاکستانی علاقے سے تعلق پوچھ لیجئے. سالم, ان کا تعلق ان علاقوں سے جو آج پاکستان میں ہیں؟ نہیں. اچھا. 13 سوال. سو somebody from UP. بنگال. اچھا سالم, یہ جو شخصیات ہیں نا جیسے شبلی نعمانی, ڈپٹی نذیر احمد, وہ رول آؤٹ ہو چکی ہیں نا, آپ کے علم میں ہے نا؟ جی. اوکے. کوئی بڑے ادیب جب میں نے پوچھا ہے تو اس کے عناصر خمسہ, اردو ادب کے عناصر خمسہ جنہیں کہتے ہیں, وہ سارے رولڈ آؤٹ ہیں. آپ نے سوال کیا ہوا ہے ریلیجس پرسنالٹی. ریلیجس پرسنالٹی کو ایک بڑی اہم اس دور کی پرسنالٹی کمز ٹو مائی مائنڈ. اچھا گڈ. میرے ذہن میں جو ہے نا وہ پنجاب سے ہیں. نہیں. سالم, تعلق یوپی سے تھا؟ اتر پردیش سے تھا, یو پی سے. اوکے. یہ میرے خیال میں جی مولانا احمد رضا خان بریلوی کی طرف جا رہی ہے بات. ہاں بالکل ہو سکتا ہے. یس, ہی ڈائیڈ آئی تھنک 1920 یا 21. سالم, تعلق بریلی سے تھا؟ جی, بریلی سے تھا. واو. اچھا. اوکے. 15 سوال. آپ نے مولانا احمد رضا خان بریلوی کا پوچھا.
ਸ਼ਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ Very good. ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਮੈਂ ਡਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗਈਆਂ ਪੜਾਈਆਂ। नहीं He died in 1921. 21 ਵਾਹ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਅੱਛਾ ਸ਼ਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਨਾ ਖੰਘ ਵਾਲਾ ਸੀਰਪ ਪੀ ਕੇ ਵੀ ਨਿੰਮਕੋ ਖਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ हैं। भाई मुझे चढ़ जाता है ये, मैं बहुत शोर मचाता हूँ, फिर मैं गालियाँ भी निकालता हूँ। तो निम्को और खट्टी चलिए चीज़ के सालिम, बाद- थैंक यू वेरी मच, गुड। जी हमारे साथ हमारे चैलेंजर आज इन हाउस मौजूद हैं। अली अहमद हमारे पास आए हैं दुबई से। अस्सलाम वालेकुम अली। जी वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू कसौटी। थैंक यू। और पाकिस्तान में आप कहाँ से हैं? मियाँ चन्नू से। मियाँ चन्नू से। सो स्टार्ट यहाँ एक होटल में मैनेजर है जी। चलो स्टार्ट करते हैं। जी। शख्सियत जिंदा है भाई? नहीं सर। मर्द है? जी। ताल्लुक एशिया से? जी सर। साउथ एशिया? जी सर। पाकिस्तान? जी। जी शकील साहब। अच्छा अली, ये बताइएगा कि इनके इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं? जी नहीं। 1974 के 25 बाद। साल से ज़्यादा? जी। तो सियासत व हुकूमत से ताल्लुक? जी सियासत हुकूमत से भी ताल्लुक है। भी ताल्लुक है? वजह शोहरत ये नहीं है, बराबर वजह शोहरत है सर। कोई इसके अलावा भी एक वजह शोहरत है। जी जी। अब दूसरी वजह शोहरत पे है। एक तो मुझे टाइम बता दें क्या है? इट्स 1974 से 1999 के दरमियान। वाई साहब की तो और कोई वजह शोहरत नहीं थी? नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ सियासत और हुकूमत थी। पंजाब से ताल्लुक पूछा जाए जी ऑब्वियसली। तो अली ताल्लुक इनका पंजाब से? जी सर। तो कौन है जी ऐसी शख्सियत? मेरे जहन में कोई दूर दूर तक हनीफ रामे, जिनकी दूसरी वजह इस पीरियड में आता है ना? 2005। 25 नहीं सर, वो 25 साल से कम में अच्छा, आएगा। 99 से पहले? जी हाँ, ये 50 से कम, 25 से ज्यादा है। 74 और 99 के दरमियान। 99 के दरमियान। 74, 80, 85, 90 पंजाब में जो सियासतदान भी हैं और इसके अलावा कोई और वजह शोहरत भी है। मजहबी चेक करें कि कोई मजहबी जमात से ताल्लुक। गो अहेड। बल्कि मजहबी शख्सियत ही पूछ सकते हैं। मजहबी जमात से क्यों नहीं पूछो? क्योंकि पॉलिटिशियन है वो। आपने बताया सियासत। जी जी सियासत हुकूमत। आपका सवाल ये बनता है। कोई मजहबी शख्सियत है? जी सर। 10 सवाल। दैट इज़ हेल्पफुल। मतलब हो सकता है किसी नॉन रिलीजियस पार्टी में हो, लेकिन उनकी अपनी जो शोहरत है। कौसर न्याजी हम कर चुके हैं। कर चुके हैं और कौसर न्याजी उससे बहुत पहले। हाँ नहीं उसी पीरियड लेकिन वो हम कर चुके हैं। आई एम नॉट श्योर, मुझे नहीं पता। मेरी टीम तो मौलाना कौसर न्याजी शायर भी थे, अदीब भी थे, जर्नलिस्ट भी थे, और लाइन कट गई के राइटर भी थे, और वजीर इत्तलात भी थे। पार्टी पे जाइए आप, पार्टी से आप। तो अली उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से था? जी पीपल पार्टी से भी था सर। भी था, और जमात इस्लामी से भी था? जी फिर सर। वही है 100%। अच्छा ओके। और लाइन कट गई थे जो। और लाइन कट गई के मुसन्निफ हैं? जी सर। मौलाना कौसर न्याजी पूछा और जल्दी जल्दी आपने जान छुड़वाई है आसान सी शख्सियत पूछ के। सर वो पर्सनैलिटीज़ तो मैंने वो काफ़ी दी थी, तो फ़हीम साहब ने जो नहीं, जो अननोन पर्सनालिटी नहीं हम वो करते ना। पर्सनालिटी जी, वो- ऐसी हो जिसमें बैठे हो, अगर हम 5-6 बैठे हुए हैं जी ना, सर। तो 5-6 में से कम 3 को पता होना चाहिए पर्सनालिटी का। तो वैसे आप कौन सी पर्सनालिटी लाए थे फाइव में आस्क? सर वो काफ़ी थी। एक मैं आपको बताता जाता हूँ कि हमने बूझ लेनी थी या नहीं बूझनी थी। जी सर, फर्स्ट ऑफ ऑल तो शुरू मैंने इफ्तिखार ठाकुर सर से किया था। अच्छा। तो उसके बाद वो वाइन साहब तो हो चुके हैं, हाँ। और उसके बाद वो किया था वो एक मौलाना भी हो चुके हैं। बोलना तरक भी। जी जी वो तो हो चुके हैं मैं। और सर वो दूसरे थे शाह अहमद शाह अब्दाली, अच्छा। और बहादुर शाह जफर। भाईजान सारे हो जाते, जी ये सारे हो जाने। वही तो सर लेने। जी जी वही थे। और सर एक अमेरिकन फुटबॉलर थे, उनका ओजे नाम सिम्पसन। नहीं सर मुझे अभी नाम उनका नहीं याद, ना ही उनके बारे में इतनी रिसर्च की है, लेकिन वो करनी थी, वो सर ने वही। अमेरिकन फुटबॉलर सबसे मशहूर जिसे किया जा सकता है क्योंकि उसके ऊपर उसकी बीवी के कत्ल का इल्ज़ाम था, जी जी। लेकिन वो अदालत में बच गया। चलें ठीक है। थैंक यू सो मच अली अहमद थैंक साहब। यू। थैंक यू जी।